हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो मैं अभी दूसरे कमरे में, ये देखो आया आया हूँ। ये देखो दूसरे कमरे में आया हूँ, सिर्फ इसलिए सो दूसरे कमरे में रहा था, लेकिन आया इस कमरे में इसलिए कि मैं आप सबको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने ना 4 से 5 दिन मैं बीमार रहा हूँ। तो मैंने जो है ना ब्लॉग बनाने और बाकी जो काम है ना छोड़ दिए थे। वे 3-4 दिन बीमार रहा तो मुझे लगा कि मेरा जो है ना चैनल वो एकदम से डेड हो गया। मैंने छोड़ दिया। मैंने कहा यार व्यूज़ भी नहीं आ रहे, कुछ भी नहीं हो रहा, कोई फ़ायदा तो है नहीं। तो भी मैं सोने से पहले ना ऐसे अक्सर जो है ना सारे मैसेजेस वगैरह चेक करता हूँ कि ताकि किसी का कोई मैसेज ना इस वक्त हो ना, तो मतलब अभी देख लूँ कि कोई इम्पोर्टेंट ना हो, किसी को इमरजेंसी ना हो। तो देखते देखते मैं यूट्यूब पे आया तो मैंने क्या देखा कि मेरा एक जो पुराना अकाउंट मैंने सोचा इसे देख लूँ, जो मैंने 6 महीने पहले बनाया है। ठीक है। तो उस पे क्या हुआ, मैंने उसे ओपन किया तो पहले तो एक दफ़ा हैरान कि ये मेरा अकाउंट है, क्योंकि उस पे सिर्फ 7 वीडियोस डाली हैं। तो वो सिर्फ कितने दिनों में, सिर्फ 3 दिन में 2 वीडियोस डाली थी, और बाद में आफ्टर 1 वीक मैंने 7 वीडियोस पूरी की। फिर रुक गया, दिल ही नहीं किया, क्योंकि मसरूफ़ हो गया काम में बिज़ी, और बाकी चीज़ें भी होती रहीं। तो मैंने वो जो है ना उसे बंद कर दिया। लेकिन आज इसे ओपन किया है, वो 7 वीडियोस में जो सबसे कम से कम जो वीडियो है ना उस पे 500 व्यूज़ हैं। तो उस वीडियो पे 500 व्यूज़ हैं, जो सबसे हाई है उस पे व्यूज़ कितने हैं, 10,000। वो 10,000 व्यूज़, और मैं इस इन जो है ना क्या कहते हैं उसे, 5-10 व्यूज़ को देख रहा हूँ और इसे बंद करने की सोच रहा हूँ। हालांकि वो एक ऐसी वीडियो भी थी उनमें से जिस पे बिल्कुल ज़ीरो व्यूज़ रहा था पूरे 3 दिन तक। तो चौथे दिन बाद उस पर 10 व्यूज़ आए, फिर धीरे धीरे करके जब बंद करने लगा था तब उस पर 25 से 30 थे, और आज इस पर 3,000 व्यूज़ है। और वो मेरा फेसलेस चैनल है। और पता है कि मुझे उसे देख के लगा कि यार काश अगर मैं 6 महीने पहले ये कर लेता ना, मतलब इस पे काम करता, तो मेरे जहन में आया कि अगर इस पे काम करता ना तो अब तक बहुत व्यूज़ होते, मेरे पास सब्सक्राइबर होते, तो शायद 6 महीनों में पैसा भी कमा रहा होता, मोनेटाइज किया होता। अगर ना भी ना करता तो जहन में आ रहा था यार मैं काफ़ी आगे तक पहुँच चुका होता। तो यही चीज़ सोचते सोचते ख्याल आया कि जैसे उसे बंद किया है, अब जैसे इसे बंद कर रहा हूँ, अब जैसे उसको बंद किया था ये सोच के कि कुछ भी नहीं हो रहा, तो अभी देख रहा हूँ कि यार इसके बारे में भी यही सोच रहा हूँ। तो हो सकता है जैसे 6 महीने बाद उस चैनल के लिए पछता रहा हूँ, तो हो सकता है कल को इस चैनल के लिए पता नहीं कब जाके पछताऊँ। इसीलिए मैंने सोचा कि भाई साहब इसे इसे तो अब नहीं छोड़ूंगा। तो खैर लगाऊँ, साथ दे रहे हैं सब लोग, तो खैर साथ भी कुछ ऐसा है कि ना होने जैसा, बाकी कोई बात नहीं, कोई फिक्र नहीं है, तो कर रहे हैं। क्योंकि मैं चाहता भी नहीं कि मेरे जो है ना मेरे रिलेटिव्स, मेरे जानने वाले ये वीडियो देखें, क्योंकि मुझे उनसे थोड़ा सा ना ऑकवर्ड सा फील होता है। वो उसकी वजह ये है कि देखो, होता है कि अक्सर कोई चेहरा, आप लोगों ने, मेरी आदत है कि मैं जो मेरा चेहरा है ना, मतलब मैं बंदे के हिसाब से अपनी जो पर्सनैलिटी है ना चेंज कर लेता हूँ। किसी जिसको मैंने जो दिखाना है, अपने बारे में जो बताना है ना, मतलब मैं चाहता हूँ कि ये जो है ना मेरे बारे में ऐसा जाने कि मैं ऐसा बंदा हूँ, तो मैं उसे वैसे ही बन के दिखाता हूँ। तो मेरा जो दूसरे रूप है मैं ऑफ कर देता हूँ उसके लिए, रिलेटिव्स हो कोई भी हो, मुझे घंटा फ़र्क नहीं पड़ता किसी से। मैं इतना लेज़ी हूँ ना कि सोचे मत। और और हाँ गाइस, मैं आपको बताऊँ कि मैंने ऐड बनाने का काम शुरू किया, और वहाँ पे पता है कितने व्यूज़ हैं, वहाँ पे 1.3 के व्यूज़, 1300 व्यूज़। ये सोच रहे हो कि 1300 व्यूज़ बस, और इतना क्यों खुश हो रहा है? पता है क्यों खुश हो रहा हूँ? वो 1300 व्यूज़ सिर्फ एक हफ्ते के, 1300 व्यूज़, हालांकि कोई चीज़ अभी किसी ने भी परचेज़ नहीं की जिस पे मुझे कमीशन मिलेगा, लेकिन भाई 1300 व्यूज़ एक हफ्ते में। और ये ऐसे है कि जैसे 1300 कस्टमर से मतलब कि आपकी दुकान पे आए हैं, तो चाहे कोई चीज़ नहीं भी ख़रीदी, लेकिन फिर भी जो है ना, आए तो है ना।
تو کوئی بات نہیں، مہینے میں آئیں گے 13,000 آ جائیں گے، اور سال میں اگر 13 لاکھ بھی آ گئے، ان میں سے 2 لوگ بھی خریدیں گے تو زندگی میں کچھ نہ کچھ تو میں نے اکھاڑا ہی ہے، بس چاہے ذرا سا اکھاڑا، لیکن کچھ تو کیا نا. تو یہ سب ایسے نہیں ہوتا کہ بھائی صاحب صبح اٹھو، دوپہر کو ویڈیو بناؤ، شام کو اپلوڈ کرو اور رات کو امیر بن جاؤ. بھائی صاحب محنت لگتی ہے. ہاں بیڈ فیل ہوتا ہے جب کسی کو بتاؤ کہ بھائی صاحب میرا یوٹیوب چینل ہے، اسے کیا کرو جی، اسے سبسکرائب کرو، اور جب لوگ آئیں وہ سوچتے ہو گے کہ یار اس پہ تو ویوز کم ہے، تو لوگ تنگ کریں گے، مذاق اڑائیں گے. ان چیزوں کی فکر کرنا بھائی میں نے تو چھوڑ دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ بھائی صاحب آپ کے ساتھ جو ہے نا، بلکہ لوگوں کو نا، میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ لوگوں کو بلکہ نا یہ دکھاؤ کہ بھائی صاحب آپ لوگوں نے زیرو سے سٹارٹ کیا. کیونکہ کل کو جب آپ کو کچھ ملتا حاصل ہوتا ہے نا، سب پتہ کیا کہتے ہیں، بھائی صاحب اس کی قسمت دیکھو، اس کی قسمت دیکھو، اس کی قسمت چمک گئی. ابے کیا بولوں تجھے، گالیاں دوں، کیا من کرتا ہے جان سے مار دوں کہ بھائی صاحب دیکھو میں نے زیرو سے سٹارٹ کیا تھا. اور یہ کوئی اب کی بات نہیں ہے، پتہ نہیں کب سے عرصے سے سٹارٹ کیا. اور ہاں ہوتا ہے کچھ لوگوں کی محنت جو ہے جلدی رنگ لے آتی ہے، لا دیتی ہے، لیکن کچھ لوگوں کی دیر سے. کچھ ہوتا ہے کافی دیر سے چل رہے ہوتے ہیں اور ابھی راستے میں ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ کافی عرصے کے بعد چلے ہیں لیکن اس سے پہلے منزل پر پہنچ چکے ہوتے ہیں. لیکن میں تم لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ بھائی صاحب جو بھی کام ہے نا، بس اگر تو اچھے کے لیے کر رہے ہو نا اور محنت کر رہے ہو، تو آپ کو لوگ اگر مذاق اڑائیں بھی نا، تو میں تمہیں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ بھائی صاحب ان کو بولو کہ گھنٹہ فرق نہیں پڑتا. کیونکہ بھائی صاحب ایسے کاموں میں نا، چاہے دیر ضرور لگتی ہے، اچھے کام میں ہمیشہ دیر لگتی ہے. کیونکہ اچھے کام میں نا ہمیشہ دیر لگتی ہے. یہ ایک مثال ہے کہ بھائی صاحب جو دودھ والا ہے نا، وہ گھر گھر جا کے دودھ دیتا ہے، لیکن ایک جو شراب بیچتا ہے نا، اس کے پاس شرابی خود چل کے آتے ہیں. اور شراب کی قیمت جو ہوتی ہے نا، 2 سے 3 سے 4 گنا زیادہ ہوتی ہے، لیکن پھر بھی اسے لوگ خریدتے ہیں اور خود جاتے ہیں. یا نہ کہ وہ شرابی لوگوں کے گھر گھر جاتا ہے کہ بھائی صاحب تو شراب پیتا ہے، یہ لے پکڑ، کل کو دے دینا، مہینے بعد دے دینا. اور ہاں، اور بھائی صاحب دودھ دینے والے کو کھاتا رکھنا پڑتا ہے، مہینے بعد لینے پڑتے ہیں. لیکن یہی ایک شرابی ہے تو شراب بیچنے والا، اس کا کوئی کھاتا نہیں ہوتا، اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. بھائی صاحب پیسے دو گے تو لو گے، ورنہ جاؤ اپنا کام کرو. بس ایسی کچھ اٹک گیا بھائی صاحب. تو میں تو بھائی ایک بات بتانا چاہتا ہوں کہ کل کو اگر میری ویڈیو نہ بھی آئی تو یہ سمجھنے یا تو یہ مر گیا ہے یا یہ کسی بڑے پلان کے ساتھ ہے. بھائی صاحب میرے پاس تو بہت سی آئیڈیا ہیں، تو اگر میں یہ یوٹیوب چینل روک بھی دوں گا نا تھوڑی دیر کے لیے، تو اس کے لیے کوئی پلان ہوگا. تو وہ آپ اگر سمجھ گئے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ کو کر کے دکھا دوں گا. ویسے میں جو بھی بات بولتا ہوں مجھ سے ہوتی نہیں ہے، لیکن کوشش کروں گا بھائی صاحب اس سے کہ بڑا کچھ کرنے کی ٹرائی کر رہا ہوں. کل کو ہو گیا تو یہ والی ویڈیو جو ہے نا، پرانی والی، یہ ضرور ایڈٹ کروں گا.